सलाम का जवाब तो याद ही होगा। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। इरफान चाचा हमारे सब एक आवैया दाल रोटी खाए कमजोर रहे तो ठीक है, ये मुर्गा मछली खाए कि इतना आराम आवाज आए। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। अब समझ में आया कि महफिले मिलाद में बैठे हुए हैं। आपको पता है, उन्वान शुरू करने से पहले एक बात मैं बताऊंगा आपको। अभी हाल ही में मुहर्रम का महीना चल रहा था ना, और मुहर्रम का वाकया सबको मालूम है कि हजरत इमाम हुसैन के परिवार वालों को और उनके साथियों को 3 दिन तक भूखा रखा गया, प्यासा भी रखा गया 3 दिन तक। लेकिन उनमें एक 6 माह का बच्चा था। जब उन्हें करबला की रेत पे हजरत इमाम हुसैन ले जाने लगे तो उनकी किंकिहाट की इतनी आवाज थी। किंकिहाट मतलब बच्चा छोटा सा रोता है तो कैसा लगता है, वो उसकी आवाज इतनी तेज थी कि वो आवाज सुन करके प्रेग्नेंट औरत अपने बच्चे को जन्म दी थी, इतनी तेज आवाज थी। 3 दिन का भूखा प्यासा, वो भी बच्चा था, दूध खुश्क हो गया था, 3 दिन तक वो भी प्यासा था, वो भी भूखा था। प्यास की वजह से अपने जबान को आगे निकालता था और अंदर रखता था, ओंठ भी सूख गए थे। लेकिन सोचो, उनकी आवाज इतनी तेज थी 6 माह के बच्चे को, तो हम तो उनके गुलाम है यार, है कि नहीं? एक मर्तबा अली असगर के नाम से कह दीजिए सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। माशाअल्लाह। अल्लाह आप लोगों को सलामत रखे। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सुम्मुन बुकमुन उम्युन फ़हुम ला यरजिऊन। सदक़ल्लाहु मौलानुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल अमीनुल करीम। व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। खामोश है तो दीन की पहचान अली है। अब तक आप खामोश थे तो खामोशी पर सुनिए। खामोश है तो दीन की पहचान अली है। गर बोले तो लगता है कि कुरान अली है। गर बोले तो लगता है कि कुरान अली है। मैं आपको बताऊं, यहाँ पर गालिबो गुमान 10 या 11 लोग बैठे हुए हैं। बच्चों और औरतों को लेकर के 20-25 लोग हैं अंदर बाहर लेकर के। तो ये मत सोचो कि यहाँ पर तुम अकेले बैठे हुए हो। जहाँ पर मिलादे मुस्तफ़ा हुआ करता है, चाहे महल्ले का मौलवी आए मिलादे मुस्तफ़ा पढ़ने के लिए, या मदरसे का मौलवी आए, या मस्जिद का इमाम आए, या बाहरी सबसे बड़ा आलिम आ जाए, लेकिन उसमें एक शख्सियत ऐसी आती है हर मिलादे मुस्तफ़ा में, जिसके आने से अगर वो सुन ले, आने से वो सुन ले और सुनने के बाद उनको ये बातें पसंद आ जाए तो हमारी दुनिया भी सवर जाती है और आखिरत भी सवर जाती है। वो शख्सियत किस चीज की है मालूम है? मेरे प्यारे आका की हदीस है, मेरे सरकार फरमाते हैं जहाँ पर मिलादे मुस्तफ़ा होता है वहाँ पर मैं खुद हाजिर हुआ करता हूँ। तो यहाँ पर सब लोग अपने अपने घर से तो आए हो, लेकिन एक शख्सियत ऐसी है जो मदीना मुनव्वरा से आई हुई है। जी बेशक। तो ये मत सोचो कि आप अकेले बैठे हुए हैं और यहाँ पर मैं अकेले बैठा हुआ हूँ, और ये मत सोचो कि ये मौलाना आलमगीर आपको सुनाने के लिए आए हैं, या ये सोच रहे हो कि महमूद चचा हमको बुलाए हैं तकरीर करने के लिए। ये महमूद चचा ने नहीं बुलाया, या आप लोगों को इन्होंने नहीं बुलाया, बल्कि जिसकी महफिल है उसने मुझे भी बुला लिया, आपको भी बुला लिया।
ورنہ ہماری ہمت اور ہماری ضروریت نہیں ہو سکتی کہ ہم میلاد مصطفیٰ میں آ سکے، ضروریت نہیں ہو سکتی، اور میری بھی ضروریت نہیں ہو سکتی کہ میں بول سکوں۔ بس اللہ سے یہی دعا ہے کہ رسول باوقار سن رہے ہیں تو ہماری تقریر اگر ان کو پسند آ جائے تو مولا تبارک و تعالیٰ اسی تقریر کو ہماری بخشش کا ذریعہ عطا فرمائے، اور اسی تقریر کے عوض ہمارے تلسی نگر کو ہدایت عطا فرمائے اور سب کو سچا پکا نمازی عطا فرمائے۔ ایک مرتبہ درود پاک پڑھیے۔ میں بھی سوچ رہا ہوں کہ آپ لوگوں کے سامنے کچھ نیا کلام جو آپ نے نہیں سنا ہے، یہاں تک کہ میری زبان سے یا نیٹ پر حافظ شادان بھی نہیں سنا ہوگا، تو آئیے ایک مرتبہ ہم اور آپ مل کر کے باواز بلند ہو کر کے، درود پاک یاد ہے نا، تو درود پاک باواز بلند ہو کر کے پڑھے اللہم صلی علی سیدنا و سندنا مولانا محمد وآلہ وسلم، صلی علیہ الصلوۃ والسلام علیک یا رسول اللہ یا حبیب اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ ایک مرتبہ بول دیجئے لبیک یا رسول اللہ، لبیک یا رسول اللہ، لبیک یا رسول اللہ، لبیک یا رسول لبیک یا اللہ، رسول اللہ، لبیک یا رسول اللہ۔ سورج کو دیکھ کر نہ تو چندا کو دیکھ کر، حافظ صاحب موبائل رکھ کر کے آگے بیٹھیے آپ۔ سورج کو دیکھ کر نہ تو چندا کو دیکھ کر، سورج کو دیکھ کر نہ تو چندا کو دیکھ کر، کہ سورج کو دیکھ کر، سورج کو دیکھ کر نہ تو چندا کو دیکھ کر، سورج کو دیکھ کر نہ تو چندا کو دیکھ کر، دل جھومتا ہے گنبد خضرا کو دیکھ کر۔ اب نہیں بولو گے تو کب بولو گے یار؟ تو دھکا پلیٹ گاڑی والی کام ہے، میں نوٹ نہیں دو گے چلے گا، لیکن سبحان اللہ بولو گے نا، حوصلہ افزائی ہوگا، جہاں آدھا گھنٹہ بولنا ہوگا وہاں 1 گھنٹہ بولیں گے، اور اگر نوٹ دو گے تو کوئی دقت نہیں ہے، ہمارے اجو چچا نوٹ دے کر کے ووٹ لیتے ہیں، ہم ووٹ بھی لیں گے اور نوٹ بھی لے لیں گے، ہے نہیں، نظر نہیں آ رہے ہیں، اگر ہو تو اگر آواز میری پہنچ رہی ہو تو ان سے بھی گزارش ہے کہ میلاد مصطفیٰ میں آ جائیں۔ کہ سورج کو دیکھ کر نہ تو چندا کو دیکھ کر، دل جھومتا ہے گنبد خضرا کو دیکھ کر۔ اور یہ بھی شعر ملاحظہ فرمائیں، بڑا ہی اچھا شعر ہے کہ شمس و قمر کی رونق بے رنگ ہو گئی، دعاؤں کا طالب ہو، شمس و قمر کی رونق بے رنگ ہو گئی، شمس و قمر کی رونق بے رنگ ہو گئی، کہ شمس و قمر کی رونق، شمس و قمر کی رونق بے رنگ ہو گئی، شمس و قمر کی رونق بے رنگ ہو گئی، آقا کی بیٹی فاطمہ زہرا کو دیکھ کر، آقا کی بیٹی فاطمہ زہرا کو دیکھ کر، دل جھومتا ہے گنبد خضرا کو دیکھ کر۔ اور یہ بھی شعر ملاحظہ فرمائیں، بڑا ہی پیارا شعر ہے، بہت ہی اچھا شعر ہے، اور اگر ہمیں میدان محشر میں جانا ہوگا، اور ایسا تو نہیں ہے کہ کوئی نہیں جائے گا، سب جائیں گے، مرغا ذبح کرنے والا بھی جائے گا، مچھلی کاٹنے والا بھی جائے گا، بکرا ذبح کرنے والا بھی جائے گا، لیکن وہاں پر ہر شخص جائے گا، اپنے بھی جائیں گے، پرائے بھی جائیں گے۔ یہ شعر ملاحظہ فرمائیں کہ ہونٹوں پہ آنسیوں کے تبسم مچل گئے،
होठों पे आसियों के तबस्सुम मचल गए, होठों पे आसियों के तबस्सुम मचल गए, कि होठों पे आसियों के, होठों पे आसियों के तबस्सुम मचल गए, होठों पे आसियों के तबस्सुम मचल गए, महशर के रोज शाह मदीना को देख कर, महशर के रोज शाह मदीना को देख कर, दिल झूमता है गुंबद खजरा को देख कर। अजीज़ान मिलत इस्लामिया, शायर कहता है आया न कोई हर्फ बस अलिफ लाम बच गया, आया न कोई हर्फ बस अलिफ लाम बच गया, अल्लाह के रसूल का पैगाम बच गया। और करबल में यही कहते हैं हजरत शब्बीर, करबल में यही कहते हैं हजरत शब्बीर, आमाज सर कट गया तो क्या हुआ, इस्लाम बच गया, सर कट गया तो क्या हुआ, सर कट गया तो क्या हुआ, इस्लाम बच गया। अजीज़ान मिलत इस्लामिया, अगर करबला में हजरत शब्बीर, हजरत इमाम हुसैन सर ना कटाते तो आज तुलसी नगर के मुसलमान मुसलमान ना होते, इसलिए ना होते कि अगर करबला में हजरत इमाम हुसैन सर को ना कटाते तो उनके नस्ल पाक में ख्वाजा गरीब नवाज पैदा ही ना होते, और जब ख्वाजा गरीब नवाज पैदा ही ना होते तो यहाँ हिंदुस्तान की सरजमी पर आकर के कैसे 90 लाख को कलमा पढ़ा करके मुसलमान करते, कैसे करते। जब हजरत इमाम हुसैन ने वहां पर सर कटाया तो रब्बे कदीर ने इमाम हुसैन से वादा कर लिया कि हुसैन इब्ने अली सुन लो, आज तुम अपने नस्लों को यहाँ पर कटवा रहे हो, मैं तुम्हारे नस्लों में ऐसे ऐसे बुजुर्ग को पैदा करूंगा कि जो हिंदुस्तान में जाकर के दीन का डंका बजाएगा और 90 लाख को मुसलमान करेगा और मुसलमान करके दुनिया व फानी में मुसलमानों का डंका बजा देगा। ये हम और आप यहाँ पर मुसलमान होकर के बैठे हुए हैं, क्या होकर के बैठे हैं, मुसलमान होकर के बैठे हैं, चाहे नाम के मुसलमान हो या काम के मुसलमान हो। ये सारे का सारा सदका किसका है, हुजूर ख्वाजा गरीब नवाज का, और हुजूर ख्वाजा गरीब नवाज सदके किसके हैं, इमाम हुसैन के। अब नहीं बोलोगे तो कब बोलोगे। इमाम हुसैन की बात आए यार, इमाम हुसैन का नाम सुनने के बाद यजीदियत का जनाजा निकलता है, हुसैनियत का जनाजा नहीं निकलता। शायर कहता है, क्या खूब शेर याद आ गया हजरत, सुनेंगे, उससे पहले दरूद पाक पढ़ लीजिए। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सलातु व सलाम अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कि हुसैन रन में अकेला निकलने वाला है, हुसैन रन में अकेला निकलने वाला है, हुसैन रन में अकेला निकलने वाला है, कि हुसैन रन में अकेला निकलने वाला है, हुसैन रन में अकेला निकलने वाला है। यजीदियत का जनाजा निकलने वाला है, यजीदियत का जनाजा निकलने वाला है, हुसैन रन में अकेला निकलने वाला है। और शायर अपने शेर में क्या खूब तस्रीह खींचता है, क्या खूब पढ़ता है, आप मुलाहिजा फरमाएं कि बता दो दुश्मन आले नबी से छिप जाए, जो इमाम हुसैन के दुश्मन है उनसे बता दो कि छिप जाए। बता दो दुश्मन आले नबी से छिप जाए, बता दो दुश्मन आले नबी से छिप जाए,
کہ بتا دو دشمن آلے نبی سے چھپ جائے، بتا دو دشمن آلے نبی سے چھپ جائے، علی کا راج، علی کا راج دلارا نکلنے والا ہے، علی کا راج دلارا نکلنے والا ہے۔ عزیزان ملت اسلامیہ، یہ امام حسین کی ہیبت تھی کہ جب امام حسین کا نام آتا تھا تو یزید کانپ اٹھتے تھے۔ میں آپ کو بتاؤں، آج ہم اور آپ نمازوں کو ترک کر دیتے ہیں۔ یہ ہمارے محمود چچا کا کہنا تھا کہ جب تقریر کرنے آنا تو نماز ضرور بیان کرنا، اور نماز مسلمانوں کے لیے شرط اول ہے۔ کل میدان محشر میں ہم سے اور آپ سے پوچھا جائے گا، العلم ہی بما عملا، اے میرے بندو بتاؤ تم کو جتنا علم تھا تم اس پر کتنا عمل کر کے آئے ہو۔ تو ہمارے جیسے بھولے بھالے مسلمان وہاں پر ہوں گے، کہیں گے رب قدیر، میں دنیا میں تھا میرے پاس علم ہی نہیں تھا تو میں عمل کیسے کرتا؟ بات ہوتی نا کہ جب ہمارے پاس علم ہی نہیں ہے تو عمل کیسے کروں گا؟ اچھا یہ بتاؤ، علم کیسے کسے کہتے ہیں؟ علم اسے کہتے ہیں جانکاری کو، علم جانکاری کو بولتے ہیں، اور جانکاری علم ہوا کرتا ہے جب میدان محشر میں ہم سے سوال و جواب ہوگا کہ تم کو جتنا علم تھا اس پر کتنا عمل کر کے آئے ہو، تو ہم اور آپ کہیں گے کہ اے رب قدیر، مجھے علم ہی نہیں تھا تو میں عمل کیسے کرتا؟ تو رب قدیر فرمائے گا، اچھا یہ بتا، دنیا میں تھا تجھے نہیں معلوم تھا کہ تمہارے اوپر 5 وقت کی نمازیں فرض تھی؟ کیا کہو گے؟ نہیں معلوم تھا؟ طالب بابو کہہ دے وہ، کس کو نہیں معلوم ہے؟ یہاں پر سارے لوگ ہیں، 10 سال کے بچے کو بھی پوچھا جائے کھڑا کر کے کہ یہ بتاؤ تم کو معلوم ہے کہ تمہارے اوپر نماز فرض ہے؟ تو فوراً کہے گا، حتیٰ کہ وہ مدرسے میں کبھی نہیں گیا ہو، مدرسے میں کبھی نہیں گیا ہو، علماء سے کبھی نہ رابطہ کیا ہو، لیکن وہ بھی کھڑا ہو کر کے کہے گا، ہاں مولانا صاحب ہمارے اوپر 5 وقت کی نمازیں فرض ہے۔ یہ تو مسلمان کے بچوں کی بات ہے۔ چوراہے پہ چلے جانا، کل صبح میری باتوں کو اگر اندازنا ہے تو سڑک پہ چلے جانا اور میرا بوا کے دکان پر بیٹھ جانا اور چائے کی چسکی لیتے لیتے وہاں کسی بھی غیر مسلم سے پوچھ لینا، یہ بتاؤ مسلمانوں کے اوپر سب سے زیادہ کیا فرض ہے؟ یہ مت بتانا نماز، ان سے سب سے پہلے پوچھنا کہ ان کے اوپر کیا فرض ہے، تو وہ فوراً کہیں گے کہ ان کے اوپر سب سے پہلے نماز فرض ہے۔ معلوم ہے نا کہ نماز ہمارے اوپر فرض ہے، چاہے وہ 5 وقت کی نماز ہو، چاہے جمعہ کی نماز ہو، چاہے عیدین کی نماز ہو۔ عید کی نماز ہمارے اوپر واجب ہے، اگر ہم نماز پڑھیں گے تو ثواب ملے گا، اور نماز نہیں پڑھیں گے تو بہت زیادہ گناہ نہیں ملے گا۔ عید کی نماز جس کے لیے ہم نیا کپڑا بناتے ہیں، نیا کپڑا بنواتے ہیں نا، بچوں کے لیے بنواتے ہیں، اپنے لیے بنواتے ہیں، اپنے بیویوں کے لیے بنواتے ہیں، کس لیے؟ کہ اسے پہن کر کے عید کی نماز کے لیے جائیں گے، عید کی نماز کے لیے جائیں گے، لیکن وہ نماز اگر چھوٹ گئی تو بہت بڑا گناہ نہیں ہے۔ یہ جو 5 وقت کی نماز جو اذان ہوتی ہے، ہم لوگ کوئی ٹھیے کے صاف کرتا رہتا ہے، کوئی مچھلی کاٹتا رہتا ہے، کوئی مرغے کو کاٹتا رہتا ہے، اگر کچھ نہیں کرتا رہتا ہے تو کرسی لگا کر کے گپ سڑاکا کرتا رہتا ہے، اور جب بتایا جائے کہ اذان ہو رہی ہے کہ 10 منٹ رک جاؤ تو کہیں گے کہ اذان ہونے دو نا، مؤذن اپنا کام کرے، ہم اپنا کام کریں۔ لیکن یہ جان لو، اگر یقین نہ ہو تو کبھی دریا کے کنارے بیٹھ کر کے دیکھ لینا
जब मगरिब की अजान होती है तो मगरिब के अजान के वक्त इधर मुअज्जिन अल्लाहु अकबर की सदा बुलंद करता है, इधर दरिया का पानी भी ठहर जाता है। मैंने दरिया के पानी से पूछा कि ऐ दरिया के पानी ये बता तो ठहर क्यों गया है? तो मैं उस दरिया का पानी अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में दुआ करने लगा कि ऐ रब्बे कदीर आज मुझे कुव्वते गोयाई दे दे, इसलिए कुव्वते गोयाई दे दे ताकि मैं दुनिया वालों को बता दूं कि अजान की अजमत क्या है। जब मैंने पूछा और अल्लाह ने उसे कुव्वते गोयाई दी, उसे ज़बान अता फरमाई, तो दरिया का पानी कहने लगा कि ऐ मौलवी तुझे मालूम नहीं मगरिब का अजान हो रहा है और रब्बे कदीर का फरमान है कि जब अजान हो जाए तो तमाम काम को छोड़ करके खामोश सुनना चाहिए, खामोश सुनना चाहिए। और हम और आप ग्राहक न जाए पावे कुल हो जाए, है ना? ये चीज अपने अंदर से छोड़ दो। ग्राहक रज़्ज़ाक नहीं है, रिस्क देने वाला रब्बे कदीर है। कितने लोगों को मैं यहाँ बता दूं कि वो सुबह से लेकर के शाम तक 1000 रुपए से ज्यादा कमाते हैं, लेकिन रात के इशा बाद उनके जेब में कुछ नहीं रहता। ये किस लिए? हम ज़बीहा करते हैं तो नापाक होकर के करते हैं ना? इसमें बोली नहीं। जब हम हराम चीज बेचेंगे तो हराम की कमाई आएगी और अल्लाह हराम की कमाई में कभी बरकत नहीं अता फरमाता। और जब हम नमाज पढ़ने लगेंगे तो हम एक चीज अपने सीने में जरूर रखेंगे कि अभी हमें जोहर की नमाज पढ़नी है, और जब जोहर की नमाज पढ़ी है तो हम खड़े होकर के पेशाब नहीं करेंगे, होगा ना? और जब हमारे ज़हन में आएगा कि हमें अभी असर की नमाज पढ़नी है तो हम खड़े होकर के नमाज नहीं पढ़ेंगे, तो पेशाब नहीं करेंगे। तो जब हम ऐसा काम नहीं करेंगे, जब नमाज की बात आएगी तो हम पेशाब खड़े होकर के नहीं करेंगे, तो हम पाक ही रहेंगे। और जब पाक रहेंगे तो हमारा ज़बीहा भी हलाल होगा। वो तो अलग मसला है कि जब बकरी मरे ला गए तो चाहे जौने हाल में रहा छुरी चलाए दे, वो अलग मसला है, लेकिन हरदम ना है। मैं बोलूँ, मैंने किताबों में पढ़ा है कि हाँ, अगर आप नापाक हैं और जान रहे हैं कि अगर हम गुस्ल करने के लिए जाएंगे और गुस्ल करने से पहले ही बकरी मर जाएगी तो आप छुरी चला सकते हैं, लेकिन हरदम यही करो तो अल्लाह उससे बरकतें उठा लेता है। हत्ता कि तमाम कमाते रहो, कुछ नहीं कर सकते हो। तो अगर कुछ करना है तो सबसे पहले अपने आप को पाक रखो, क्योंकि